बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया के 130 ममालिक में 126वें नंबर पे हमारा अदालती निज़ाम है। यानी कि 4 ममालिक दुनिया में ऐसे हैं जिनका अदालती निज़ाम हमसे बदतर है। हम शुक्र अदा करते हैं इस बात का कि हम कम से कम 4 लोगों से तो बेहतर है ना, कि ऐसा नहीं हुआ कि हम 30वें नंबर पे आते, कोई हमें कहता कि तुम तो आखिरी नंबर पे आ गए हो। ये हमारे लिए फ़ख्र की बात है। आज जब हम अदालतों को देखते हैं, अदालतों के में जजेस के सामने, चीफ जस्टिस के सामने आम वकला लोग उनकी बेइज्जती करते हैं, उनके ऊपर बात करते हैं। वजह ये होती है कि वो कुछ इसलिए नहीं कर सकते कि अदालती सिस्टम जो है बिल्कुल नाकारा हुआ है पाकिस्तान का। हुक्मरान जो से हैं जजों को फ़ोन करके अपने मतलब के जो से हैं वो ऑर्डर्स करवाते हैं, किसको सज़ा देनी है, किसको सज़ा नहीं देनी है, किसको रिहा करना है। ये तमाम चीज़ें जो सी हैं हमारी अदालती सिस्टम में चलता है। जजेस जो से हैं ख़ुद उनके भाई या दोस्त उस साइड पे खड़े हो जाते हैं जिसको फेवर देनी होती है, तो जजेस जो हैं उनको फेवर देते हैं। इसकी मिसाल मैं नाम लेने में कोई शर्म नहीं करूँगा, मलिक क़य्यूम के अदालत में मैंने ख़ुद भी देखा है। लाहौर में जब इनके एक एक दिन के अंदर 300 400 मुकदमे लगे होते थे और एक पैसे की रेल फेल होती थी, उनके भाई जो से थे वो लूट रहे होते थे, या उनके दोस्त जो से थे, या उनके वकील जो से होते थे, जो उनके ख़ास आदमी होते थे, वो लूट रहे होते थे। ये निज़ाम एक से नहीं चलता। एक जज की बात नहीं है, ये बेतहाशा जजेस का यही है। शायद ही कोई जज ऐसा हो कि जो इससे बचा हो। हालात जो से हैं, वजह ये है कि हमारे यहाँ जितने भी जजेस बनते हैं वो सियासी बुनियाद पे जजेस आते हैं। पीपल्स पार्टी अपने जज लाती है, नून लीग अपने जज लाती है, और पीटीआई ने अब तक पता नहीं कितने जज लाए हैं कि नहीं लाए, ये अभी मेरे इल्म में नहीं है कि मेरिट पे आए हैं। तो अभी जो पिछले दिनों जो जजेस की वीडियोस और ऑडियोज आनी शुरू हुई, जिसके अंदर ये भी प्रूफ हो गया कि जो साकिब निसार साहब की जो ऑडियो है वो ओरिजिनल है, उसका फोरेंसिक टेस्ट भी हो गया और उससे वो साबित हो गया कि उनकी है। इसके अलावा जो उसका जो है कोहिस्तान का जो मामला है, जहाँ पे जो ऑर्डर किया गया था कि शहबाज शरीफ की को या मरीम नवाज को इलेक्शन से पहले, ये नून उसको नवाज शरीफ को सॉरी इलेक्शन से पहले जो है उसको रिहा नहीं करना, तो वो उसके ऊपर भी बहुत सारी बातें हुई। तो हालात अब जो से ये हैं कि अब सेनेट के अंदर या पार्लियामेंट के अंदर आम बात होती है कि जो से है ना जज क्या कर रहे हैं, क्या वजूहत है, इन्होंने आंखें मीची हैं, इंसाफ का दूर दूर तक भी इंसाफ नहीं मिल रहा। हाँ, समोसों के ऊपर जो है वो 100 मोटिव लिए जाता है, 100 को लोग कत्ल हो जाएं उसके ऊपर नहीं लिया जाता। ये नाइंसाफ़ी जो सी है पाकिस्तान में आज से नहीं चल रही है, मुद्दतों से चल रही है और अब बढ़ती जा रही है। यही वजूहत है कि हम 130 में से 126वें नंबर पे हैं। तो मैं एक सेनेट के अंदर एक साहब ने खूब तकरीर की जो आजकल के हमारे जजेस के बारे में बताया है। नाज़रीन सुनिएगा, फिर आप खुद ही इंसाफ करें कि क्या हो रहा है हमारे मुल्क में। पेंशन की अदायगी होती है तो हम बाकी पेंशन से कहते हैं कि आज चले जाएं, आज बाकियों को अदायगी नहीं हो सकती। इतनी बड़ी तादाद में तो पेंशन लेते हैं, लेकिन इंसाफ कहां है? मराहत है, सहूलियात है, तनख्वाहें हैं, पेंशन है, प्रोटोकॉल है, लेकिन 2.1 मिलियन पेंडेंसी है और कोई इंसाफ लोगों को नहीं मिल रहा। और सुप्रीम कोर्ट का और आला अदालतों का दरवाजा वो सोने की चाबी से खुलता है। जिसके पास सोने की चाबी नहीं है उसको अदालत तक रसाई मुमकिन नहीं है। इंसाफ खास तबके तक महदूद है। गरीब अवाम पाकिस्तान की अदालतों से, इंसाफ से वो महरूम है। मिस्टर चेयरमैन, जज साहिबान कहते हैं कि कोई सेक्रेट काव नहीं है, कोई सेक्रेट काव नहीं, कोई मुकद्दस गाय नहीं है। लेकिन मैं जज साहिबान से पूछता हूं, जब ये पेंडेंसी है, जब आप लोगों की कारकर्दगी ये है, तो क्या कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की आड़ में आप लोग सेक्रेट काव तो नहीं बने हुए? कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की आड़ में, तौहीन अदालत की आड़ में क्या हमारे आला अदलिया और हमारे जस्टिस साहिबान वो खुद सेक्रेट काव तो नहीं बने? अगर उनका कोई अकाउंटेबिलिटी का निजाम है, अगर कोई उनका खुद एहतसाबी का निजाम है, अगर उनके खुद कोई जायजा और परफॉर्मेंस को गेज करने का निजाम है, तो फिर 2.1 मिलियन मुकदमात पाकिस्तान की अदालतों में क्यों हैं?
اس لیے مسٹر چیئرمین یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے، اور مجھے تو حیرت ہے، میں جج صاحبان سے کہتا ہوں آپ لوگ سیاست میں تو ملوث ہوتے ہو، آئے دن واقعات آتے ہیں، جیسے آج بھی ہمارے سینیٹر تارڑ صاحب نے ایک بات کی، آپ لوگ جو ہیں بہت سے ایشو کے اوپر سوموٹو چیزیں تو لیتے ہیں، لیکن یہ انصاف کی فراہمی کے اوپر آپ ڈیم بناتے ہیں اور مختلف چیزوں کے اوپر جو آپ کا کام ہی نہیں ہے اس کی طرف جاتے ہیں، لیکن جو آپ کا بنیادی کام ہے پاکستان کے عوام کو انصاف فراہم کرنا، اس انصاف کی فراہمی ابھی تک کیوں ممکن نہیں ہو سکی ہے؟ اور دن بدن پاکستان میں یہ ٹینڈنسی جو ہے وہ کیوں بڑھ رہا ہے؟ کون سا مافیا ہے جس کو عدالتوں نے پکڑا ہے؟ آپ پاناما پیپرز کا، آپ پینڈورا پیپرز کا، آپ چینی مافیا کا، آپ پیٹرول مافیا کا، آپ اس طرح کی مافیاز کو دیکھیں، کون سا مافیا ہے جس کو ہمارے عدالتوں نے ایکسپوز کیا ہے، جن کے احتساب کیا ہے، اور جن کو جو ظلم انہوں نے عوام کے ساتھ کیا ہے ان کا ان کے ساتھ حساب کتاب ہوا ہے۔ اس لیے مسٹر چیئرمین، ناظرین آپ نے سنا کہ انہوں نے ایک بات اسی دوران میں یہ بھی کہی کہ آپ ڈیم بنانے چلے تھے اور اب تک تو ڈیم بن جانا چاہیے تھا۔ ان ثاقب نثار سر سے پوچھیں، ڈیم کے لیے آپ نے کروڑوں ڈالر دنیا بھر سے اکٹھے کیے، لوگوں نے دیے بھی، کینیڈا آئے تو ان کو بے تحاشا کئی ملین ڈالر ان کو مل گئے، وہ پیسے گئے کہاں؟ کسی کو پتہ لگا وہ ڈیم کا کہاں پیسے گئے؟ تو یہ ساری جو سی ہے نا بدعنوانی، یہ ہمارے اوپر سے لے کے نیچے تک چلتی ہے۔ پی ٹی اے کے لوگ اس میں ساتھ ساتھ تھے، اور مختلف جگہوں پہ یہاں کے لوگ بھی جو سے ہیں جن کو شہرت حاصل کرنے کا بہت شوق ہے وہ ساتھ ساتھ گئے ہیں، اور انہوں نے وہ چیک بھی کلیکٹ کیا لوگوں کا، جی آپ ضرور دیں، جا کے چیک دیں، بہت اقار ثواب پاکستان میں ڈیم بن جائیں گے اور بجلی کی ریل فیل ہوگی۔ آج وہی حالات ہیں۔ ڈیم کیا آپ نے ضرور بہت بڑا ڈیم بنایا، چھوٹے چھوٹے ڈیم بناتے تو لوگوں کو بجلی تو ملتی کم از کم، وہ پیسے بھی گئے، اور وہ بات بھی جو سی ہے لوگوں نے چیف جسٹس کے منہ کے اوپر پیسے بھی کھل کے دیے، اور اس کے بعد وہ پیسے کہاں گئے یہ کوئی پوچھنے والا نہیں ان کو۔ یہ ان کا کام نہیں تھا ڈیم بنانا، ان کا کام تھا، جیسے انہوں نے کہا کہ انصاف دینا کا کام تھا، انصاف تو آپ دے نہیں سکتے، آپ سیاست میں پوری طرح سے آئے ہوئے ہیں۔ تو یہ حالات جو سے ہیں پاکستان کے ہو رہے ہیں، اب اللہ جانتا ہے کہ ان کے ساتھ ہونے والا کیا ہے، اور لوگوں کا اعتبار جس طرح سے عدالتوں سے ختم ہو رہا ہے تو لوگ پھر اپنا انصاف جو سے اپنے لیے انصاف خود ڈھونڈیں گے، اور اس قسم کا انصاف جب خود ڈھونڈتے ہیں تو اس ملک کے اندر سول نافرمانی ہوتی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا۔ ناظرین ہمیں اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ ناصر، اللہ کرے ہمارا پاکستان جن سے محفوظ رہے، اس ملک میں انصاف ہو، جو تبدیلی کی حکومت آئی ہے اس کو بھی عقل سمجھ آئے کہ تبدیلی اس طرح سے نہیں آتی جس طرح سے تبدیلی آپ لے کے آ رہے ہیں۔ آپ کے پاس انصاف کا دور دور تر بھی آپ کا تحریک انصاف تو بنی ہے، لیکن دور دور بھی اس کا اثر بھی کوئی نہیں ہے کہ آپ انصاف کر سکتے ہیں۔ نہ آپ کے چال چلن سے نظر آتا انصاف، نہ آپ کے کام و کول و فیل سے نظر آتا۔ آپ 1 منٹ میں یو ٹرن لے لیتے ہیں، آپ کسی آدمی کو اپوائنٹ کرتے ہیں، دوسری لمحے آپ چینج کر دیتے ہیں، تو آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ ناظرین اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔